इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका। वो बिजली का कड़का था। आखिर ये क्या चीज थी? बिजली देखिए आप कितनी देर कड़कड़ाती है, ढोल करती है, कई जनों की नींदें उड़ा देती है, कई जनों के सुकून बर्बाद कर निकल गई, एक झलक और खत्म। वो बिजली का कड़का था। देखिए उसके मुकाबले में नूह अलैहिस्सलाम लगभग 950 साल की तबलीग करते हैं, 70 से 80 लोग दावत कबूल किए हैं। सिर्फ 70 से 80 लोग इस्लाम कबूल किए हैं। 950 साल। कुरान कहता है नूह की उम्र 950 साल थी तबलीग की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में या सहाबा के असर से पता चलता है 70 से 80 लोग कलमा पढ़े। 23 साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के सिर्फ कितने लोग? 1,40,000 आखिरी का खुतबा सुन रहे हैं। उसमें से भी 23 में से भी 13 साल मक्के के 56 लोग, लगभग 100 ईमान लाए होंगे। और अचानक मदीने तैयबा की 10 साल जिंदगी वो बिजली का कड़का था। या सौते हादी, सौते हादी हिदायत देने वाली की कोई आवाज थी क्या मखसूस कि अचानक इतनों पे असर कर गई? कोई नबी से इतना असर नहीं हुआ। वो बिजली का कड़का था। या सौते हादी, अरब की जमीन जिसने सारी हिला दी। शायर क्या कहते हैं? अरब की जमीन हिला दी गई। मैं कहता हूं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अरब की जमीन नहीं हिलाई। वो शेर अगर यूं कर दिया जाए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के लिए बहुत प्यारा लगेगा। वो बिजली का कड़का था। या सौते हादी, आलम की जमीन जिसने सारी हिला दी। पूरे आलम को हिला कर रख दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। उसके बाद सहाबा, कौन सहाबा? डाकू, चोर जिसको कह रहे हैं। अरे अरब लूट लेंगे अगर काबतुल्लाह के तवाफ में जाएंगे, अरब ये हमको मार देंगे, अरब हमारे पैसे खा जाएंगे, हमसे चीजें छीन लेंगे, तवाफ को मत जाओ। कौन अरब? सहाबा के बारे में कहा जा रहा है। अचानक क्या हुआ? अल्लामा हाली कहते हैं वो बिजली का कड़का था। या सौते हादी, अरब की जमीन जिसने सारी हिला दी, जो ना थे खुद राह पर। अब देखिए सहाबा की अजमत, अरब सहाबा की क्या अजमत, जो ना थे खुद राह पर। थॉमस कैरलाइल क्या कह रहा है? सिकंदर आजम निकल गया, हुकूमत नहीं करना चाहा इनके ऊपर। जूलियस सीजर चला गया, हुकूमत नहीं करना चाहा। जो ना थे खुद राह पर, उनको देखकर कोई उन पर हुकूमत करना गवारा नहीं किए। सहाबियात अंदाजा कीजिए, हिंदा रजी अल्लाह ताला अन्हा जब अभी ईमान नहीं लाई है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हमजा का, जिसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुल शुहदा कहा। सैयदुल शुहदा का लक़ब हमने बाद में कईयों को दे लिया, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुल शुहदा किसको कहा? अपने चचा हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया सैयदुल शुहदा, शहीदों के सरदार हैं हमजा रजी अल्लाह ताला। हिंदा रजी अल्लाह ताला अन्हा औरत है, क्या कर रही है? कलेजे को कच्चा चबा रही है मैदान जंग में, जंग ओहद में। जंबिये से कलेजा निकालकर कच्चा चबा कर खा रही है। जो ना थे खुद राह पर नहीं है अरब, जो ना थे खुद राह पर, औरों के रहबर हो गए। अल्लाह की कसम कोई मुसलमान हिम्मत कर ले सिर्फ अबू बकर बोलने की, बाजू का मुसलमान आवाज देगा बदमाश, कह रजी अल्लाह ताला अन्हु को। कोई मुसलमान हिम्मत कर ले किसी सहाबा की बुराई करने पर, दूसरा उसको जो ताकीद करेगा, तनकीद करेगा, कहे सहाबा को रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन। जो ना थे खुद राह पर, औरों के रहबर हो गए। आपको अगर सहाबा से मोहब्बत नहीं होगी तो क़यामत में गुनाह होगा। कौन सहाबा? जिसको अल्लामा हाली कहते हैं जो ना थे खुद राह पर, औरों के रहबर हो गए। वो क्या नजर थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कैसी नजर थी भाई? कैसा वाकया है नजर का भी? अबू जहल एक शख्स को मक्के के बाहर से बुलाया, बुलाकर बोला देख भाई, एक मोहम्मद नामी एक शख्स है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, इससे हम बड़े तंग आ चुके हैं, इनको कत्ल करना है। वो बड़ा जबरदस्त नामवर उस जमाने का खूनी था। बोला कि ठीक है कोई बड़ी बात नहीं है, क्या बड़ा मसला है, तुम डर रहे हो? बोला अल्लाह की कसम डरता नहीं हूं यार, बड़ा अजीब शख्स है वो, उसके हाथ में जादू है कुछ, वो लोगों को बदल देता है। तू एक काम करना, जब तू उसके करीब मारने जाएगा तेरे कान में थोड़ा कुछ रख लेना, आवाज तेरे कान पे ना पड़े, वरना तू भी उसके जादू के असर में आ जाएगा। ठीक है, उसने कान में ठोंस दिया। वो शख्स आगे बढ़ा, बताया देखो वो काबतुल्लाह की दीवार को टेका लेकर जो कुरान की तिलावत कर रहे हैं उसी को मारना है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बोला ठीक है, आगे बढ़ रहा था, बोला इधर आ इधर आ इधर आ। बोला एक और बात, आवाज से नहीं बदलते, इतना खतरनाक जादूगर है, तू उसे देखेगा भी तो बदल जाएगा, आंख पे पट्टी बांध। वो बोला पागल हो गया है, मेरे कान में रुई डाल रहा है, मेरे आंख पे पट्टी बांध रहा है, मारूंगा कैसे? बोला नहीं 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 तू बदल जाएगा, तुझे ऐसे ही मारना है, मैं करीब ले जाकर छोड़ूंगा जब मार देना। बोला ठीक है यार चल। ये किस उस पे कह रहा हूं?
شاعر کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کیا نظر تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کے بارے میں کہہ رہے ہیں، وہ کیا نظر تھی، وہ کیا ذات مبارک تھی، وہ کیا شخصیت تھی. آگے کا شعر بعد میں واقع کے بولوں گا. اب وہ قاتل کو لے گئے، قریب چلے گئے، بولا کہ آ گیا مار. بولا قاتل کے دماغ میں آیا یار ابو جہل جیسا شخص اس سے اتنا پریشان ہے، یہ آخر ہے کون؟ ذرا دیکھوں تو صحیح. کپڑا ہٹا کے دیکھا، بولا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. وہ کیا نظر تھی کہ جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. آپ اور میں پکے مسلمان نہیں اگر صحابہ کی عزت اور عظمت نہ کر لیتے. دیکھو ابو جہل کے اختیار میں کان پہ روئی ڈالنا تھا، ابو جہل کے اختیار میں آنکھوں کی پٹی تھی، لیکن دل اللہ کے اختیار میں تھے. اللہ نے دل کو پھیرا، وہ خود اپنی پٹی اٹھا کر بولا اشہد ان لا الہ الا اللہ. ایک بادشاہ فتح ہونے کے بعد اس کو قبضہ کر کے لایا گیا ہے، غلام بنا کر لایا گیا ہے. بادشاہ اپنی آنکھوں کو بند رکھے ہوئے ہیں، گھوڑے پر سوار ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد نبوی کے قریب جب آ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا تم مجھے نہیں دیکھو گے؟ بادشاہ نے جرت کر لی، نعوذ باللہ. جواب میں کہتا ہے کہ تجھ سے اچھے تو میرے محل کے غلام ہیں، تیری صورت تو اتنی بری ہے نعوذ باللہ، میں تجھے نہیں دیکھوں گا. صحابہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بالخصوص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تھمایا. بولا ٹھیک ہے کم سے کم میرے صحابہ کو دیکھ لے. بولا ان صحابہ کو؟ اس سے اچھے تو میرے محل کے بدصورت غلام ہیں، ان کو کیا دیکھوں گا. پھر صحابہ کو تھمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کہا کہ کم سے کم میرے شہر کو دیکھ لے. کہا یہ شہر میرے محل کے بیت الخلا تیرے شہر سے اچھے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نعوذ باللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک کام کرو صحابہ، اسے با عزت مدینے کے باہر با حفاظت چھوڑ دو. صحابہ پریشان ہو گئے، بولے آئے اسے چھوڑ دیں؟ بولا ہاں چھوڑ دو. اب بادشاہ کو باہر تک مدینے کے چھوڑ دیے. بولے بھائی جا اب یہاں سے. جب جا رہا ہے تو دیکھ آنکھ اس کے اختیار میں اس دنیا میں دی گئی، زبان اس کے اختیار میں دی گئی، جو چاہے بول دے. کان اختیار میں تھے، جو چاہے سن لے. دل صرف اللہ کے اختیار میں ہے بندوں کے. جب چاہے ہدایت کو پھیر دے اور جب چاہے. حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمام انسانوں کے دل اللہ کی 2 انگلیوں میں ہے، وہ جب چاہے جس کے لیے توفیق دے دے اور جس کو چاہے گمراہی میں ڈال دے. اب جب جا رہا ہے واپس، اس نے کہا اگر میں اس شخص کی جگہ ہوتا اور کوئی اتنی جرت میرے سامنے میرا دشمن کرتا تو میں تو پہلے جملے پر گردن مارتا اس کی، دوسرے جملے پر ہاتھ پاؤں کاٹ کر پھینک دیتا، تیسرے جملے پر قید کرتا. یہ کیسی ذات مبارک ہے؟ اگر ہے کون دیکھ کر تو آؤں. پلٹا مسجد نبوی میں دور سے دیکھتا ہے، ادب پہچانے جا رہے ہیں. کہا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہی جس نے بھی مجھے چھوڑا ہے؟ کہا ہاں میں وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول. وہ کیا نبی تھی کہ جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. ہم اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. اگر ہمارے پاس یہ ایمان کے اراکین کے بارے میں تصور صحیح نہیں ہے تو ہم اسلام پر اچھے مسلمان بن کے کیسے رہیں گے؟ اب آئے 5 اراکین دین کے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی جلد نمبر 1 حدیث نمبر 7، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ والیوم 1 حدیث نمبر 7، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کا دین 5 بنیادوں پر ہے. 5 بنیادیں کیا ہیں؟ شہادتن ان لا الہ الا اللہ. دیکھیے یہ لفظ بڑا اہم ہے، غور کریے. ہم پہلے رکن میں اکثر چکر کھائے ہوئے ہیں. کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ شہادتن. کیا کہا؟ خالو کہا، خل کہا، خالہ کہا، کیا کہا؟ ذرا جواب دیجیے. شہادتن. خل کہا نہیں کہا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ شہادتن. مطلب گواہی دو. گواہی کیسا دیتے معلوم ہے؟ اکیلے میں گواہی کیسا دیں گے؟ میں اپنے آپ کو گواہی دے رہا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں. یا آئینے کے سامنے ٹھہر کر تو گواہ ہو جا میں گواہی دے رہا ہوں. شہادتن. کیا شہادت؟ ان لا الہ الا اللہ. جاؤ ان لوگوں کو گواہی دو جو اللہ کو اپنا رب نہیں مانتے کہ مان لو میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. آج ہم کر رہے ہیں کام. آج ہم میں سے کتنے لوگ یہ کام کر رہے ہیں؟ پہلا رکن اسلام کا 5 بنیادوں میں کا پہلا شہادتن. گواہی دو تم دوسروں کو ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ.
اور یہ گواہی دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، غلام احمد قادیانی نہیں ہے۔ ہم کر رہے ہیں یہ کام؟